बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 44 आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 130 ta 134 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारका किसी से निस्बत की बजाय अपने अपने अमाल की जवाबदही के हवाले से हैं। इसमें एक वाज़ेह तस्वुर इस हवाले से मौजूद है। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 129 तक का तर्जमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में अर्ज़ कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं और कुरान मजीद समझना भी चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के जितने लेक्चर्स मैंने रिकॉर्ड करवाए हैं और सूरह अल-फातिहा और बकरा के इस वक्त तक जितने लेक्चर्स हो चुके हैं वो आप समाअत फरमा लें ताकि कुरान मजीद समझने में आसानी रहे। अब आइए आयत नंबर 130 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन यरग़बु अन मिल्लति इब्राहीम इल्ला मन सफ़िय नफ़्सहु वलक़द इस्तफ़ैनाहु फ़िद दुनिया व इन्नहु फ़िल आख़िरति लमिनस्सालिहीन। तर्जमा: अब कौन है जो इब्राहीम के तरीक़े से नफ़रत करे, जिसने ख़ुद अपने आप को हमाकत और जहालत में मुब्तला कर लिया हो। इसके सिवा कौन ये हरकत कर सकता है। इब्राहीम तो वो शख्स है जिसको हमने दुनिया में अपने काम के लिए चुन लिया था और आखिरत में इसका शुमार सालिहीन में होगा। नेक्स्ट आयत नंबर 131 है। इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। तर्जमा: इसका हाल ये था, यानी इब्राहीम का इसका हाल ये था कि जब इसके रब ने उससे कहा मुस्लिम हो जा, तो उसने फ़ौरन कहा मैं मालिक कायनात का मुस्लिम हो गया। आयत के अल्फाज: इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। जब उसके रब ने उससे कहा मुस्लिम हो जा, तो उसने फ़ौरन कहा मैं मालिक कायनात का मुस्लिम हो गया। मुस्लिम से मुराद वो है जो अल्लाह के आगे सर इताअत खम कर दे, अल्लाह ही को अपना मालिक और आका, हाकिम और माबूद मान ले, जो अपने आप को बिल्कुलिया या मुकम्मल तौर पर अल्लाह के सपुर्द कर दे और इस हिदायत के मुताबिक ज़िंदगी बसर करे जो अल्लाह की तरफ से आई हो। इस अक़ीदे और उस तर्ज़ अमल का नाम इस्लाम है और यही तमाम अंबिया का दीन था, जो कि इब्तिदाए आफरीनिश से दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों और कौमों में आए और हक़ बात की दावत देते रहे। नेक्स्ट आयत नंबर 132 है। ववस्सा बिहा इब्राहीम बबनीहि व याक़ूब या बनिय्य इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फ़ला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। तर्जमा: इसी तरीके पर चलने की हिदायत उसने अपनी औलाद को की थी और उसी की वसीयत याकूब अपनी औलाद को कर गया। उसने कहा कि मेरे बच्चों, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद किया है, लिहाजा मरते दम तक मुस्लिम ही रहना। आयत के अल्फाज: ववस्सा बिहा इब्राहीम बबनीहि व याक़ूब। इसी तरीके पर चलने की हिदायत उसने यानी इब्राहीम ने अपनी औलाद को की थी और उसी की वसीयत याकूब अपनी औलाद को कर गया। हज़रत याकूब का ज़िक्र ख़ास तौर पर इसलिए फ़रमाया गया है कि बनी इसराइल बराह रास्त इन्हीं की औलाद थे। आयत के अल्फाज: या बनिय्य इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फ़ला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, कि मेरे बच्चों, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद किया है, लिहाजा मरते दम तक मुस्लिम ही रहना। यहाँ पर दीन से क्या मुराद है? दीन से मुराद तरीक़े ज़िंदगी, निज़ाम हयात व आइन या कॉन्स्टिट्यूशन है, जिस पर इंसान दुनिया में अपने पूरे तर्ज़ फ़िक्र और तर्ज़ अमल की बेस रखे और इसी पर चलता रहे। नेक्स्ट आयत नंबर 133 की तरफ चलेंगे। अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याक़ूब अल-मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा तअबुदून मिन बादी क़ालू नअबुदु इलाहक व इलाह आबाइक इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ इलाहन वाहिदन व नहनु लहू मुस्लिमून। तर्जमा: फिर क्या तुम उस वक्त मौजूद थे जब याकूब इस दुनिया से रुखसत हो रहा था? उसने मरते वक्त अपने बेटों से पूछा, मेरे बच्चों, मेरे बाद तुम किसकी बंदगी करोगे? उन सब ने जवाब दिया, हम उसी एक अल्लाह की बंदगी करेंगे जिसे आपने और आपके बुज़ुर्गों इब्राहीम, इस्माईल और इसहाक़ ने
معبود یا الہ مانا ہے اور ہم اسی کے مسلم ہیں۔ آیت کے الفاظ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم اسی کے مسلم ہیں۔ بائبل میں حضرت یعقوب کے وفات کا حال بڑی تفصیل سے لکھا گیا ہے، مگر حیرت یہ ہے کہ اس وصیت کا کوئی ذکر نہیں جس کا ذکر قرآن مجید کر رہا ہے۔ البتہ تلمود میں جو مفصل وصیت درج ہے، اس کا مضمون قرآن کے بیان سے بہت مشابہ ہے۔ اس میں ریزمبلنس پائی جاتی ہے، جو کہ کچھ اس طرح ہے: خداوند اپنے خدا کی بندگی کرتے رہنا، وہ تمہیں اسی طرح تمام آفات سے بچائے گا جس طرح تمہارے آباء و اجداد کو بچاتا رہا ہے۔ اپنے بچوں کو خدا سے محبت کرنے اور اس کے احکامات بجا لانے کی تعلیم دینا تاکہ ان کی مہلت زندگی دراز ہو، کیونکہ خدا یعنی اللہ ان لوگوں کی حفاظت کرتا ہے جو حق کے ساتھ کام کرتے ہیں اور اس کی راہوں پر ٹھیک ٹھیک چلتے ہیں۔ جواب میں ان کے لڑکوں نے کہا، جو کچھ کہا آپ نے ہدایت فرمائی، ہم اس کے مطابق عمل کریں گے، خدا ہمارے ساتھ ہو۔ تب یعقوب نے کہا، اگر تم خدا کی سیدھی راہ سے دائیں بائیں نہ مڑو گے تو خدا ضرور تمہارے ساتھ رہے گا۔ یہ بیان ہے تلمود کا، جو کہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے ابھی۔ اب نیکسٹ آیت کی طرف چلتے ہیں۔ 134 آیت نمبر ہے: تلک امۃ قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون۔ ترجمہ: وہ کچھ لوگ تھے جو گزر گئے، جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے ہے، اور جو کچھ تم کماؤ گے وہ تمہارے لیے ہے۔ تم سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے۔ آیت کے الفاظ لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے ہے، اور جو کچھ تم کماؤ گے وہ تمہارے لیے ہے۔ اس آیت میں جو فرمایا ہے کہ جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے ہے اور جو کچھ تم کماؤ گے وہ تمہارے لیے ہے، قرآن مجید کا یہ خاص انداز بیان ہے۔ جس چیز کو فعل یا عمل کہتے ہیں ہم، قرآن اپنی زبان میں اسے کسب یا کمائی کہتا ہے۔ ہمارا عمل اپنا ایک اچھا یا برا نتیجہ رکھتا ہے، جو اللہ کی خوشنودگی یا ناراضگی کی صورت میں ظاہر ہوگا، وہی نتیجہ ہماری کمائی ہے۔ چونکہ قرآن کی نگاہ میں اصل اہمیت اسی نتیجے کی ہے، اس لیے اکثر قرآن مجید ہمارے کاموں کو عمل اور فعل کے الفاظ سے تعبیر کرنے کے بجائے کسب کے لفظ سے تعبیر کرتا ہے۔ آیت کے الفاظ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تم سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے۔ اس آیت مبارکہ میں بنی اسرائیل سے کہا جا رہا ہے کہ جہاں تک بات درست ہے کہ تم ان کی یعنی ابراہیم اور دوسرے انبیاء علیہ السلام کی اولاد ہو، لیکن حقیقت میں تمہیں ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ ان کا نام لینے کا تمہیں کیا حق ہے جب کہ تم ان کے طریقے سے پھر گئے ہو؟ اللہ کے ہاں تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تمہارا باپ دادا کیا کرتے تھے، بلکہ یہ پوچھا جائے گا کہ تم خود کیا کرتے رہے۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 44 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 130 تا 134 تک کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 135 سے ترجمہ اور تفسیر عرض کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔